बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फैसल अब्बासी हाजिर खिदमत है। आज बड़ा इंपॉर्टेंट इशू है और ये पहली बार नहीं आया बल्कि इससे पहले भी इस पे बात होती रही। और जो साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान पे इल्ज़ाम लगता है वो तोशा खाना से तोहफे बेचने का है। एक और इंकशाफ हुआ है, एक सरकारी इंक्वायरी जो है वो की गई और उसमें अब ये ख़बर सामने आई। पाकिस्तान के जो मारूफ मशहूर अंग्रेज़ी रोज़नामा है और उर्दू रोज़नामा, उन्होंने ये ख़बर दी है। कासिम अब्बासी की इस खबर में वो ये बताते हैं कि 15 करोड़ 40 लाख रुपए की 3 घड़ियाँ इमरान खान ने और भी फ़रोख्त कर दी हैं और उन घड़ियों से जो पैसे आए वो उन्होंने ज़ाती इस्तेमाल के लिए रखे हैं। सरकारी इंक्वायरी रिपोर्ट बड़ी इंटरेस्टिंग बात बताती है। वो कहती है कि जो सबसे महंगी घड़ी थी उसकी कीमत तकरीबन 10 करोड़ 10 लाख रुपए थी और पहले ये घड़ियाँ बेची गईं और ये घड़ियाँ बेचने के बाद जो कीमत है 20% जो कीमत थी उसको दिया गया। जो तोशा खाना है, जो सरकारी ख़जाना है, उसमें ये घड़ियाँ बेचकर इमरान खान साहब ने उसकी कीमत अदा की। कानून के मुताबिक होता ये है कि तोहफ़ा आप ख़रीद सकते हैं और ख़रीदने के बाद जब वो आपका एसेट बन जाता है तो आप उसको बेच सकते हैं। लेकिन यहाँ पे दिलचस्प बात यह है कि पहले तोहफ़ा बेचा गया और बेचने के बाद उसकी रकम सरकारी ख़जाने में जमा करवाई गई है। इमरान खान पे तोशा खाना का इल्ज़ाम पहले भी लगा है। इसके अलावा उनकी अहलिया पर और उनकी अहलिया की जो सहेली हैं फराह गोगी, उन पर भी ये इल्ज़ामात लगते रहे हैं। लेकिन इमरान खान जो ख़ुद दावेदार हैं, उन्होंने करप्शन के ख़िलाफ़, एहतसाब के ख़िलाफ़ एक भरपूर मुहिम का आगाज़ किया था। उसके नाम पे उन्हें वोट भी मिले थे। इमरान खान की अपनी जो ज़ात है उसका तासुर भी एक साफ़ शफ़ाफ़ शख्सियत के तौर पर जाना जाता है कि माली मामलात में इमरान खान हमेशा से ट्रांसपेरेंट और क्लियर मैन रहे हैं। तोशा खाना से तोहफ़ा ख़रीदना और ख़रीद कर उसको बेचना, इसमें तो कोई आर नहीं है। लेकिन पहले अगर आप तोहफ़ा बेचें और उसके बाद पैसे तोशा खाना में जमा करवाएं तो मेरी नज़र में ये कानून की खिलाफ वर्जी नज़र आती है। अच्छा, ये तोहफ़े होते क्या हैं, ये तोहफ़े दिए क्यों जाते हैं, इनका मकसद क्या होता है? हम अपनी निजी ज़िंदगी में भी अगर हमसे कोई पूछे कि हम तोहफ़ा किस लिए देते हैं, बज़ाहिर तो ये एक बेईमानी सी प्रैक्टिस नज़र आती है कि आप जो हैं वो पैसे खर्च कर रहे हैं और आप दूसरों को तोहफ़े दे रहे हैं और ये आपकी मंशा है, अगले की ज़रूरत भी नहीं है। आप अपनी मर्ज़ी से जिसको चाहें, जब चाहें, जो चाहें आप तोहफ़ा दे सकते हैं और ये अगले की सवाबदीद भी है कि वो आपका तोहफ़ा कबूल करे या ना करे। लेकिन तोहफ़ों का जो ज़्यादातर लेन देन होता है वो कॉरपोरेट कल्चर में होता है, कॉरपोरेट सेक्टर में होता है और उसका बुनियादी मकसद ये होता है कि आपने उन लोगों के साथ जिनसे आपने कुछ अपने कारोबारी मकासद या आपके बिज़नेस स्टेक जुड़ते हैं, उनसे कोई काम निकलवाने होते हैं, उनके साथ एक ताल्लुक़ निभाना होता है, तो इसके लिए आप तोहफ़े देने की प्रैक्टिस करते हैं। आप तोहफ़े देते भी हैं, तोहफ़े लेते भी हैं और ये प्रैक्टिस सिर्फ पाकिस्तान में नहीं बल्कि पूरी दुनिया की कॉरपोरेट वर्ल्ड में होती है। अब सवाल ये है कि हुकूमतें जब दूसरी हुकूमत को तोहफ़े देती हैं या एक रियासत दूसरी रियासत को तोहफ़ा देती है तो उसका मकसद क्या होता है? उसका मकसद यकीनी तौर पर यही होता है कि उस रियासत के साथ आप ताल्लुकात को उस्तवार करना चाह रहे होते हैं। ये एक रस्मी सी जो सारी प्रैक्टिस है, इसका फ़ायदा ये होता है कि ये तोहफ़े आपको वक्तन फ़वक्तन आपके आने वाली नस्लों को, आपके अवाम को, और प्राइम मिनिस्टर हाउस में अगर कोई तोहफ़ा आया है या ईवान सदर में अगर कोई तोहफ़ा आया है तो वो आने वाले सदूर को या वज़राए आज़म को या ओहदेदारान को इस बात की याद करवाता है कि फ़लाँ रियासत के साथ भी हमारे ताल्लुकात रहे और फ़लाँ मुमलिकत के वज़ीर आज़म जब यहाँ आए तो हमने उनको फ़लाँ तोहफ़ा दिया और जब हमारे वज़ीर आज़म वहाँ गए थे तो उन्होंने हमें ये तोहफ़ा दिया था। बुनियादी तौर पर इसका मकसद एक तो यादाश्त होता है, एक रिवायत को कायम रखना होता है, दूसरा इसका मकसद जो है वो ताल्लुकात को उस्तवार करना होता है। इसी तनाजुर में रियासतें जो हैं वो तोहफ़ा देती हैं। पहले जो इमरान खान साहब ने घड़ी बेची जिसका इल्ज़ाम उन पे लगा, वो बड़ी हैरान कुन बात थी। वो जिस रियासत की तरफ से, जिस मुल्क की तरफ से वो तोहफ़ा दिया गया था, उसके सरबराह ने वो कस्टमाइज वॉचेस जो हैं वो बनवाई थी, यानी वो खुसूसी तौर पर 2 घड़ियाँ बनाई गई थीं जो एक उन्होंने अपने पास रखी और दूसरी उन्होंने पाकिस्तान को दी थी। ऐसी उसके अलावा उस तरह की, उस नौइयत की घड़ियाँ पूरी दुनिया में मौजूद नहीं थी। वो स्पेसिफिकली इसी मकसद के लिए बनाई गई थी कि वो उस मुल्क के सरबराह एक अपने पास रखेंगे और दूसरे वो पाकिस्तान के चीफ एग्जीक्यूटिव को देंगे जो उन्होंने इमरान खान साहब को दी थी और इमरान खान साहब ने बाद में उसे ख़रीद कर फ़रोख्त कर दिया था। अब ये मैसेज किया जाता है, आपका कोई दोस्त आपको तोहफ़ा दे
اور وہی تحفہ کچھ دنوں کے بعد آپ اسی دکان پر دیکھیں جس دکان سے اس نے خریدا تھا، اور اس کے اوپر ویسے ہی وہ ایک مخصوص تحفہ ہو جو اس نے بڑے چاہ کے ساتھ، بڑے مان کے ساتھ بنوایا ہو، اور وہ تحفہ پھر اسی دکان پر اس کو ملے تو اس پر کیا بیتے گی؟ یقینی طور پر اس کے احساسات، اس کے جذبات کہیں نہ کہیں جا کے مجروح ہوتے ہیں۔ جب کسی مملکت کے، کسی ملک کے، کسی ریاست کے سربراہ کے جذبات کو ٹھیس پہنچتی ہے تو وہ خالی وہ ایک شخص نہیں ہوتا، بلکہ اس ملک کے ساتھ جو آپ کے تعلقات ہوتے ہیں ان کو بھی ٹھیس پہنچتی ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان تحفوں کی ایک آپ کے تعلقات کار جو ہیں اور آپ کے تعلقات جو ہیں، تعلقات کار نہ بھی ہوں، کسی بھی نوعیت کا آپ کا تعلق ہے، وہ اہمیت رکھتے ہیں۔ اگر آپ تحفہ لیتے ہیں، تحفہ پاس رکھتے ہیں، اس کو اپنے پاس سمیٹتے ہیں، اس کی قدر کرتے ہیں تو وہ تعلقات کو استوار کرتا ہے۔ تعلق کبھی خراب ہو بھی جائے تو وہ اس تعلق کو پھر جوڑ دیتا ہے۔ لیکن آپ تحفہ لیتے ہیں اور تحفہ بیچ دیتے ہیں، اور بیچتے بھی اسی دکان پہ ہیں یا اسی آؤٹ لیٹ پہ ہیں جس سے وہ بنوایا گیا تھا، اور پھر وہ آگے بتا بھی دیتا ہے اس شخص کو کہ جس نے تحفہ یہ بنوایا تھا، تو پھر اس پہ کیا بیتتی ہے؟ یقینی طور پہ یہ جو ممالک کے، حکومتوں کے، ریاستوں کے آپس میں تعلقات ہوتے ہیں، ان کو بھی متاثر کرتا ہے۔ اب یہ جو انکشاف سامنے آیا ہے یہ بڑی انٹرسٹنگ بات ہے۔ خان صاحب نے جو ایک گھڑی بیچی وہ تقریباً 101 ملین یعنی 10 کروڑ 10 لاکھ روپے اس کی قیمت بنتی تھی، اور پھر اسی طرح جو باقی دو گھڑیاں ہیں ان کی قیمت جو ہے وہ تقریباً 514 ملین بنتی ہے، تو 5 کروڑ اور تقریباً 40 لاکھ روپے کی وہ گھڑیاں بھی بنتی ہیں۔ اب یہ بیچی کیوں؟ خان صاحب نے یہ پیسہ کہاں صرف کیا؟ اس کا مقصد کیا تھا؟ انہوں نے یہ پیسہ ذاتی استعمال میں لایا؟ اس سے جو منافع کمایا، کیا اخلاقی لحاظ سے عمران خان یہ سمجھتے ہیں کہ اخلاقی اعتبار سے یہ بات جائز تھی کہ آپ ایک ملک کا دیا ہوا تحفہ ہے، آپ اس کو بیچ دیتے ہیں، اس سے منافع کماتے ہیں، اور ایسا منافع کماتے ہیں کہ جس میں آپ کا کچھ بھی نہیں لگا ہوا؟ آپ صرف وزیر اعظم ہیں، پاکستان کے عوام کے وزیر اعظم ہیں، آپ کے وزیر اعظم ہاؤس کے اخراجات بھی ٹیکس پیئر کے پیسے سے چلتے ہیں، اس تحفے کے بدلے میں جو تحفہ دیا جائے گا وہ بھی ٹیکس پیئر کے پیسے سے دیا جائے گا، اور آپ یہ تحفہ اٹھاتے ہیں، آپ کی ایک پینی بھی نہیں لگتی، آپ ایک اپنے خاص کارندے کو کہتے ہیں اس کی قیمت لگواؤ، بیچتے ہیں، اس سے منافع جیب میں ڈالتے ہیں، اور باقی جو 50% پیسے ہیں وہ آپ اس کی قیمت کے مطابق سرکاری خزانے میں جمع کروا دیتے ہیں۔ آپ نے تو منافع کما لیا، لیکن کیا آپ نے سوچا کہ یہ تحفہ، اس تحفے کے بدلے جو تحفے دیے جائیں گے وہ کون دے گا؟ وہ پاکستان کے عوام دیں گے، پاکستان کے عوام کا ٹیکس دے گا، پاکستان کے عوام کی جیب سے نکلنے والے ٹیکس کے پیسوں سے وہ پیسہ دیا جائے گا، وہ تحفہ دیا جائے گا۔ اب سوال یہ ہے، کیا عمران خان اور ان کے چاہنے والے یہ سمجھتے ہیں کہ اخلاقی اعتبار سے ہم اس کو مورل کرپشن نہیں کہیں گے؟ کیا یہ اخلاقی کرپشن نہیں ہے جو آپ نے کی؟ پہلے 2 گھڑیوں کے معاملات تھے، اب یہ 3 گھڑیوں کا اور معاملہ نکل آیا ہے، یہ سرکاری انکوائری رپورٹ کے بعد یہ سارے معاملات سامنے آئے ہیں۔ یقینی طور پر اس بات کو سوچنا ہوگا۔ پھر سب سے بڑی بات یہ ہے، عمران خان ریاست مدینہ کے علمبردار ہیں، وہ پاکستان کو ریاست مدینہ کے جو بنیادی اصول تھے ان پر استوار کرنا کے علمبردار ہیں، اس کا وہ پرچار بھی کرتے ہیں۔ لیکن کیا ریاست مدینہ میں بھی ایسے ہوتا تھا؟ آج اگر پاکستان کے عوام آپ سے سوال کر رہے ہیں کہ خان صاحب آپ نے کس اخلاقی جرت کا مظاہرہ کرتے ہوئے یہ تحفے جو پاکستان کے ٹیکس پیئر کے پیسے سے لوٹائے جائیں گے وہ آپ نے بیچے اور آپ نے منافع کمایا ہے؟ آخر میں یہی کہوں گا کہ وقت تو رکا نہیں، تحفہ بک چکا ہے، گھڑیاں لٹ چکی ہیں، ریاست مدینہ بنتی رہی ہے۔ فیصل عباسی کو اجازت دیجیے۔